बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अज़मत। आप इस वक्त देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल द अज़मत ग्राफी। उम्मीद करता हूं कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे और अपने अहल खाना समेत खुश भी होंगे और निहायत महफूज भी होंगे। एक नए वीडियो के ऊपर आप सभी को वेलकम करता हूं। इस वीडियो के ऊपर हम मुकम्मल डिटेल में बात कर लेंगे कि लीडरशिप यूथ समिट प्रोग्राम 2025 जो कि एशिया यूरोप फाउंडेशन की तरफ से जो रिसेंटली अनाउंस कर दी गई है, और ये वीडियो मुकम्मल डिटेल में इसके ऊपर होने वाली है। और इस वीडियो में हम मुकम्मल डिटेल में बात कर लेंगे किस तरीके से आपने इसके लिए अप्लाई कर देने हैं और तरीक़ाकार क्या होती है, और ये सारे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के ऊपर और डेडलाइन के हवाले से ये सारी चीज़ें आपके साथ शेयर कर देंगे। और इसके साथ साथ हम बात कर लेंगे कि किस तरीके से अपना एप्लीकेशन जो है इसके अंदर आप आगे सबमिट करेंगे। एक शॉर्ट वीडियो है, वीडियो को आपने एंड तक देखना है और आगे अपने दोस्तों के साथ लाजमी शेयर कर दे। अगर चैनल में आप नए हैं, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दे। और आइए आगे बढ़ते हैं। ये लिंक जो है, इसका एप्लीकेशन लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और उधर से ये सारी चीज़ें आप अपने साथ प्रोसीड कर सकते हैं। थोड़ा सा इसको स्क्रॉल डाउन करके मैं जो मेन चीज़ें जो है मैं आपके साथ शेयर करूंगा और आपने एंड तक देखना है, चीज़ों को समझना है, फिर आगे अप्लाई कर देने हैं। डेडलाइन जो है 3 जून से पहले पहले आप इसके लिए अप्लाई करेंगे और इसके साथ साथ जो मेन चीज़ें हैं वो आपने इधर से रीड इट आउट करनी है, जो कि मैं जो मेन चीज़ें आगे जाके अब ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। ये जो प्रोग्राम है इसके 3 फेजेस है। सबसे पहले फेज़ जो है 29 जुलाई से लेकर 26 से जो अगस्त तक ऑनलाइन चलेगी। 6 डेज गालिबन उसमें लग जाता है, 7 डेज या 8 डेज उसमें लग जाता है। और इसके बाद जो लीडरशिप इन एक्शन फेज, उसमें ये भी इसका भी ऑनलाइन मूड है और 27 से लेके 28 सितंबर तक उसके ऑनलाइन जो है आप अपने हर जितने भी टास्क आपको दिए जाएंगे वही आप ऑनलाइन करेंगे। और थर्ड जो समिट का जो थर्ड फेज होगी वो 29 सितंबर से लेके 5 अक्टूबर तक आपने जो कि सब ट्रेवलिंग करनी होती है, इन पर्सन जो होती है ओसाका के अंदर, बिल्कुल फुली फंडेड जो एक प्रोग्राम आपको मुहैया कर दी जाती है, उसके थ्रू आप बाहर जा सकते हैं। और इसके बेनिफिट्स भी आपके साथ शेयर करेंगे और इसके साथ साथ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के ऊपर थोड़ी बहुत यहाँ से आपने नज़र डालनी है और देखना है कि 18 ईयर्स से कम नहीं होनी चाहिए और 30 ईयर्स से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं, प्रोफेशनल अप्लाई कर सकते हैं। मीन्स कि आप अगर आप कॉलेज में पढ़ रहे हैं, यूनिवर्सिटी में है या 18 ईयर्स आपका है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और उसके साथ साथ जो आपकी एक्सेलेंट इंग्लिश के ऊपर आपको कमांड होनी चाहिए, रीडिंग और राइटिंग और वर्बल कम्युनिकेशन आपकी बहुत ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए। और इस तब ये सारी चीज़ें आपके अंदर है तो बिल्कुल आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि जो 2 वीक्स इसका ऑनलाइन है और उसके बाद जो लास्ट वीक इसको जो है इन पर्सन है, आपको इनवाइट करेंगे जापान के अंदर, उधर जाके वो आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। आइए, जो आपके सामने जो लिखा हुआ है कि अप्लाई हियर, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो इस तरह से एक इंटरफेस आपके सामने ओपन। जब आप अप्लाई के ऊपर क्लिक करते हैं तो इस तरह से एक इंटरफेस ओपन हो जाती है, जिसको आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे। यहाँ से कुछ लिखा हुआ एप्लीकेशन फॉर पार्टिसिपेशन, ये चीज़ आपने पूरी रीड कर देनी है और 30 मिनट इसको फिलअप करने में लग जाता है। और मैंने आपको बता दिया कि और 3 जून से पहले पहले अपनी एप्लीकेशन जो है इसके लिए आप सबमिट कर दे। एज की आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के ऊपर फिर से नज़र डालेंगे, यहाँ से आपको और भी आसान करके बता दिए है। और 18 to 30 ईयर्स और यू शुड बी प्रोफेशनल्स एंड स्टूडेंट्स जो भी है आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और सिटीजनशिप को आप इधर चेक कर सकते हैं, एशियन एंड यूरोप कंट्रीज़, और एशिया के अंदर जितने भी कंट्रीज़ हैं वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और यूरोप के कुछ कंट्रीज़ उसमें एलिजिबल है। और एक्सेलेंट कमांड एंड इंग्लिश, ये तो मस्ट है। आपका जितने भी टास्क होंगे, काम होंगे, बातें होंगी और शेयरिंग होगी, वो सारे इंग्लिश में होनी होंगी। और इसके साथ साथ सिलेक्शन क्राइटेरिया के ऊपर थोड़ा सा नज़र डालेंगे तो ये सारे डिपेंडेंट है आपकी मोटिवेशन, पार्टिसिपेशन, जो जितने भी क्वेश्चंस आपको आगे दिए जाता है उसको आप किस तरीके से आपने आंसर कर देने हैं। और डेमोन्स्ट्रेट एक्सपीरियंस इन कम्युनिटी एंड सोसाइटल लीडरशिप, वो आपने डिमॉन्स्ट्रेट करना है, बता देने हैं किस तरीके से आप दूसरे लोगों से अलहदा है और मुख्तलिफ है। इसके टॉपिक के ऊपर आपका सिलेक्शन हो जाता है। और डिटेल के ऊपर अगर बात की जाए तो उसमें व्हेन एंड वेयर, ये मैंने पहले आपको बता दिया है, इधर से भी आप चेक कर सकते हो। कास्ट के हवाले से पैसे वैसे खर्चे के ऊपर आप बात करते हैं तो ये सारी चीज़ें आपको सामने दिया हुआ है। नो रजिस्ट्रेशन एंड नो पार्टिसिपेशन फीस, में कोई फीस, कोई पार्टिसिपेशन फीस वगैरह उसमें नहीं है। और ये सारी चीज़ें फुली फंडेड, जो कि ये जो एशिया एंड यूरोप जो फाउंडेशन है वो सारे सब कुछ उसको देख लेते हैं और सब चीज़ें उसमें इंक्लूडेड होती है।
تو یہ کچھ 1 to 6 اس کے جو ٹاسک ہے وہ اپنے پیجز ہے اس کو آپ نے فل اپ کر دینے ہیں، اور یہاں سے آپ کو آپ کے سامنے نظر آ رہی ہے کہ نیکسٹ کا بٹن، اس کو نیکسٹ کرتے ہی آپ کے سامنے اس طرح سے ایک انٹرفیس اوپن ہو جاتی ہے جس میں آپ اپنے سلوٹیشنز لکھیں گے، جس میں مسٹر مسز جو بھی ہے آپ اس کو آپ لکھیں گے، فرسٹ نیم لاسٹ نیم، یہ تو پرسنل انفارمیشن بالکل آپ اپنی اسی طریقے سے آپ نے ایڈ کر دینی ہے، اور جدھر بھی آپ نے تھوڑی بہت مشکل ہو، آپ کو لگے کہ کنفیوژن ہے، تو آپ سمپلی آپ سوال کر سکتے ہیں، نیچے ڈسکرپشن باکس میں ای میل آئی ڈی آپ کو مل جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو میرا انسٹاگرام آئی ڈی بھی مل جائے گا، ادھر سے جا کے یہ ساری چیزیں آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اور پھر آپ جب یہ پرسنل انفارمیشن فل اپ کرتے ہیں تو اس کو آگے نیکسٹ کر دیں گے، نیکسٹ کرنے کے بعد پھر اس طرح سے ایک اور انفارمیشن ایک اور اس طرح سے آپ کے سامنے اوپن ہو جائے، جس میں آپ نے بتا دینے ہیں کہ آپ کی کرنٹ جو آکوپیشن جو ہے کیا ہے، پروفیشنل ہے، اسٹوڈنٹس ہے، جو بھی ہے آپ اس کے بارے میں بتائیں گے، اور اپنے میجر فیلڈ کے بارے میں ان کو بتائیں گے، اور یونیورسٹی کے بارے میں، کام کے بارے میں، اپنے یونیورسٹی ویب سائٹ ان کے ساتھ کام لیا جدھر کام کر رہے ہیں تو وہ آپ ان کے ساتھ شیئر کریں گے، یا یونیورسٹی میں ابھی پڑھ رہے ہیں تو ان کے ساتھ شیئر کریں گے، اپنے لنکڈ آئی ڈی پروفائل جو ان کے ساتھ شیئر کر دیں گے، یا پرسنل ویب سائٹ ہے وہ ان کے ساتھ شیئر کر دیں گے، اور کر دینے کے بعد جو ہے یہ سارے چیزیں دیکھنے کے بعد پھر آپ اس کو یس آر نو آر یو actively leading in any association or networks including social, cultural, political involvement and involve کسی قسم کی پولیٹیکلی یا نیچرلی یا کلچری جس بھی آرگنائزیشن کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں تو یس کر دیں گے، ورنہ نہیں کریں گے۔ اگر ہے تو ڈیفینیٹلی یہ ساری چیزیں اس میں انکلوڈیڈ ہوتی ہیں، کیونکہ سوسائٹی سے ریلیٹڈ ہے تو ڈیفینیٹلی ایک لیڈر ہوتا ہے، وہ ان سارے چیزوں سے انوالومنٹ اس کی ہوتی ہے، تو یس کر دیں گے۔ اور اس کے بعد آپ نے اس کو کر دیں گے یہاں سے نیکسٹ کرنے کے بعد اگلے پیج میں آپ چلے جائیں گے، تو اس طرح سے ایک پیج آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گی، جس میں یہ سارے چیزیں جو ہے یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، کیونکہ یہ جو پارٹیسپیشن کے لیے جو آپ نے کچھ ڈاکومنٹ مطلب آپ نے کچھ پرسنل انفارمیشن یعنی پرسنل اسٹیٹمنٹ آپ نے ایڈ کر دینی ہے، وہ یہاں سے ایڈ کر دینی ہے، کیونکہ ہر ایک کوسچن بڑا امپورٹنٹ ہے، ایک کوسچن کو آپ نے سمجھنا ہے، اور اس کے بعد آپ کو اس کو 1500 کریکٹر کے اندر اس کا آنسر کر دینے ہیں، اور یہ آپ بخوبی اس کو جانتے ہیں، کوئی بھی اسکالرشپ کوئی بھی پروگرام جو ہوتی ہے اس کی بنا پر ادھوری ہوتی ہے، اور پرسنل ایس او پی اس کو کہا جاتا ہے، یا اس کو پرسنل اسٹیٹمنٹ کہا جاتا ہے، یا ایسے جو بھی ہے اس کو آپ نے پہلے سوال کو اچھی طرح سے سمجھنا ہے، پھر اس کو اپنے اچھے طریقے سے اس کو آنسر کر دینے ہیں۔ یہ کچھ سوالات ہیں، اس کو آپ دیکھ لیں، اور دیکھیں اس میں لکھا رائٹ یور اون پرسنل ایکسپیرینس، جو آپ نے کوئی اور ایکسپیرینس یا کوئی اور بندہ آپ کے لیے نہیں لکھ سکتا، وہ خود بخود آپ خود لکھیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ سب کچھ ایڈ کر دینے کے بعد پلیز شیئر یور کریکولم بیٹا، وہ اپنے سی وی آپ ادھر ڈراپ کریں گے، ڈراپ کرنے کے بعد ایک اور کوسچن ہے اس کو بھی آپ اچھی طرح سمجھیں گے، اور اس کے بعد اس کو لکھیں گے، اور اس کے بعد ایک اور کوسچن ہے اس کو بھی آپ ایڈ کر دیں گے، کر دینے کے بعد پھر آپ نے یہاں سے اس کو پریویس بھی کر سکتے ہیں، آگے بھی کر سکتے ہیں، پریویس مطلب یہ جو آپ پچھلے جو کچھ کام آپ سے چھوڑ گئے ہیں یا آپ نے نہیں کیا تو اس کو کر دیں گے، تو یہاں سے آپ اس کو کر دیں گے نیکسٹ کرتے ہی ایک اور ایسے ہی ایک پیج آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گی، جس میں یہ آپ کی اسکلز کے حوالے سے آپ کو بتا رہا ہے، اور کانفیڈنس اور ہائی کانفیڈنٹ اور یہ سارے چیزوں 1 to 5 تک آپ اس کے لیے رینک کر سکتے ہیں، اور اس کو اپنے حساب سے اپنی لیڈرشپ اپنی اس اسکل کے مطابق آپ نے یہاں اس کو ایڈ کر دیں گے، اور ایڈ کر دینے کے بعد پھر آپ نے نیچے ایک اور ایسی ہی اسٹیٹمنٹ ہے 1 to 6، اس کو بھی آپ نے اسٹرانگلی ایگری یا ڈس ایگری جو بھی ہے، اور اس کو اس کے مطابق آپ نے کر دینی ہے، اپنی اسکل کے مطابق اپنے پرسنل اپنے ویوز کے مطابق اس کو آپ نے کیا کر دینا ہے، فل کر دینا ہے۔ فل کر دینے کے بعد پھر یہ جو لاسٹ تو نہیں کہہ سکتے، اور یہ جو 5 تک پیج کا ہم نے کیا ہے، اور لاسٹ میں آپ اس کو آگے نیکسٹ کر دیں گے، جو لاسٹ ہے وہ آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا، جس میں یہ سارے چیزیں اس میں یہ تو بہت آسان ہے، اس کو اپنا ریڈ آؤٹ کرنی ہے، کیا آپ اس کے بارے میں انفارمیشن اور اپرچونیٹیز کی لینا چاہتے ہیں تو یس کر دیں گے، تو آپ کو سمپلی ای میل کے تھرو آپ کو انفارم کر دیں گے جب بھی کوئی نئی اپرچونیٹی اوپن ہو جائیں گے، تو یہ کوئی خاص بات نہیں ہے جو آپ کو لگتا ہے کہ وہ آپ اس طرح سے ان کو ٹک لگائیں گے، ٹک لگانے کے بعد پھر آگے کہتا ہے کہ اور یہ بھی سیم وہی ہے، اور ہیو یو اپلائیڈ، اگر آپ نے کبھی اپلائی کیا ہے اس پروجیکٹ میں کام کیا ہے تو اس کو یس کر دیں گے، ورنہ نو کر دیں گے، اس کے بعد آپ نے اس کو کر دیں گے کہ کنفارم، یہ ساری چیزیں پڑھ لیا ہے، دیکھ لیا ہے، سمجھ لیا، اور اس نے میں نے خود کیا ہے، تو یہ ساری چیزیں آپ نے کیا کر دیں گے، ٹک
टिक करने के बाद फिर आगे यहाँ से इसको कर देंगे सबमिट। इसका सबमिट करेंगे तो इसका मतलब ये है कि आपका एप्लीकेशन जो है उनके अंदर सबमिट हो जाएगा। और फिर आफ्टर द एवेल्युएशन वो आपकी एप्लीकेशन जो है चेक करने के बाद फिर आपको इन्फॉर्म कर देंगे कि आपका सिलेक्शन रिजेक्शन सब कुछ वो आप बताएंगे। अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो डेफिनेटली उन 3 फेजेस के ऊपर आपने गुजरना है और एक न्यू एक्सपीरियंस आप हासिल करेंगे और आगे फ्यूचर में वो बहुत ज़्यादा काम आएंगे। कोई और स्कॉलरशिप के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो उसमें भी आपके काम आएंगे। और जब आप अपनी कंट्री के अंदर कोई ऑर्गेनाइजेशन के साथ आप काम करेंगे तो इसके बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स है। और उम्मीद करता हूँ कि एक शॉर्ट वीडियो है रिलेटेड टू दिस अपॉर्चुनिटी। और अगर वीडियो पसंद आया है चैनल को सब्सक्राइब कर दे, अपने दोस्तों के साथ ये लाजमी शेयर कर दे ताकि वो लोग भी इससे भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं। अब मिलते हैं एक और ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखेगा एंड अल्लाह हाफिज़।